अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मेंबरशिप, सुपर्स, सुपर थैंक्स, जो कुछ ऑप्शंस आपके स्क्रीन पे आते हैं, आप ज़रूर, अगर कंटेंट पसंद आए तो उसको ज़रूर प्रेस कीजिए। आपको एक अवाम होर और टैक्स निचोड़ बजट मुबारक हो। लाइक आई सेड कि हम बजट पे ज़रूर बात करेंगे, और एक ऐसे वक्त में जब महंगाई की शरह 11.6% से ऊपर जा चुकी और गुर्बत की शरह गुज़िश्ता 6 सालों की बुलंद तरीन सतह 28.9% है, तो अवाम को तनख्वाहों और पेंशन में महज सिर्फ 7% इजाफे का लॉलीपॉप देकर भरपूर टैक्सों वाले बजट के बोझ तले दबा दिया गया है। रिलीफ तो बहुत दूर की बात नाज़रीन, इस बजट में सिर्फ तकलीफ ही तकलीफ है। एफबीआर के लिए इस बजट में जो रेवेन्यू कलेक्शन टारगेट रखा गया है वो कोई 15,264 अरब रुपए है, यानी कि 1.526 ट्रिलियन, जो कि 30 जून को जो ये रवा माली साल ख़त्म होने वाला है उसके टारगेट से 17.6% ज़्यादा है। और ये भी ज़हन में रखें कि इस साल भी जो टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन का टारगेट था वो हमने कम से कम 900 बिलियन यानी कि 900 अरब रुपए के मार्जिन से मिस किया है। अब ये जो 15,264 अरब रुपए ये कहाँ से निकलेंगे? ये मेरी और आपकी जेबों से निकाले जाएंगे, लेवी बढ़ेगी, टैक्सों की मजीद भरमार होगी, न जाने अब कौन कौन सा टैक्स लगेगा, तो ही ये टारगेट जिसका आईएमएफ के साथ वादा किया गया और जिसको बजट में एक टारगेट की शक्ल दी गई है, तो ही ये पूरा हो पाएगा। इस बजट का सबसे अहम जो स्ट्राइकिंग पॉइंट है वो है दिफाई बजट। वो डिफेंस बजट जो 30 जून को ख़त्म होने वाले माली साल में जिसका हजम 2550 अरब रुपए था, उसको 3000 रुपए कर दिया गया है, जो कि मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा दिफाई बजट है। और यही वो नुक्ता है जिसकी वजह से वफाक को सूबों से पैसे मांगने पड़े हैं, और कोई 1700 अरब रुपए कमो बेश अब सूबों को कंट्रीब्यूट करना है वफाक में, और ताकि हम देख सकें कि इस दिफाई बजट को कैसे ये पूरा किया जाएगा। और इसी की वजह से सूबों से बार बार मुतालबा किया जाता है, और एक ऐसा मुल्क जिसके पास माली वसाइल की शदीद कमी है, जिसकी मीशत 4% ग्रोथ का टारगेट भी हासिल नहीं कर सकी, 4.2% रखा गया था, रिवाइज किया गया, 3.7 कहा गया है अब कि वो एस्टिमेटेड है, लेकिन माली साल के आखिर तक इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं कि ये 3% बमुश्किल ये आप हासिल कर सकेंगे। सो इसके तमाम बड़े माशी अशारिये पूरे नहीं हो सके, ये सब जानते हैं। इकोनॉमिक सर्वे रिपोर्ट जो पेश की गई है, लेकिन आज के अखबारों में इश्तिहारात दिए गए वज़ीर आज़म के बकौल पाकिस्तान की तरक्की के 25 नुमायाँ अशारिया। अच्छा, ये इन तमाम अशारियों में कहीं अवाम का जिक्र नहीं है। ये अपने पिक एंड चूज़ करते हैं, जो कुछ इनको दिखाना होता है, माशी कारकर्दगी की कहानी हकायक की ज़बानी। अब ये हकायक आप और हम जो है वो रिलेट कर सकते हैं कि हमारे घरों में इस वक्त क्या सूरत हाल है। एक आम आदमी जो मुतवस्सित तबका है, वो तो उसकी तो कमर आपने तोड़ ही दी है। वो तो उसके लिए गुज़ारे मुश्किल हो गए हैं। किस तरह से वो घरों के किराए, बच्चों की फ़ीसें, खाने-पीने के लिए सारे लाले पड़ गए हैं। लेकिन वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो हक़ाइक़ बता रहे हैं कि हक़ाइक़ की ज़बानी उनकी माशी कारकर्दगी और सारा मलबा ईरानी जंग पे डाल दिया गया है। जबकि जुलाई टू अगर मई तक का पीरियड फैक्टर इन किया जा रहा है, और उसमें जो लास्ट के अगर आप देख लें, सिर्फ 28 फरवरी को ये जंग छिड़ी थी, और 28 फरवरी के बाद आपने सारा मलबा जो है वो जंग पे डाल दिया है कि हम मार्च तक जो है वो हमारी इकॉनमी पता नहीं किधर जा रही थी, लेकिन अब जो है वो बहरहाल इस जंग की वजह से हमने अपने तमाम अशारिये जो है वो पूरे नहीं कर पाए। लेकिन वज़ीर आज़म ने आपको पिक एंड चूज़ करके अखबारों में बताया है कि कैसी शानदार कारकर्दगी थी। लेकिन सनती और ज़राई शोबे ने जिस तरह बुरी तरीके से टारगेट मिस किया है, उसको बहरहाल अब जो डिफेंस बजट की हम बात करें, 3000 अरब रुपए के भारी भरकम दिफाई बजट का बोझ उठाना है। और ये बोझ सूबों को उठाना है, क्योंकि वफाक हाथ खड़े कर चुका है, उसके पास अब पैसे नहीं हैं। और जनाब, ये वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का 5वां बजट है जो कि पेश किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब तो आज वो इजलास से खिताब करते हुए कह रहे थे कि ये हमारा तीसरा बजट है, लेकिन ये भी बड़ी चालाकी के साथ जो है वो आवाम को बताया जा रहा है कि ये तीसरा बजट है, जबकि ये कोई तीसरा बजट नहीं है। 2022 में जब आपकी हुकूमत आई थी तो आपने उस वक्त की 5.8% पे पीटीआई की गवर्नमेंट जो है वो 6% मीशत का जो शरह नमू है, ग्रोथ टारगेट था जीडीपी, वो 5.8% एक्चुअल में था, लेकिन 6% पीटीआई कहती थी।
बट आप उसको 5.8% से भी ये कह के आए थे कि आपने जी वो डिफॉल्ट से बचाना है, हमने मईशत को जो है वो पहिए लगा देने हैं, पीटीआई ने सारी तबाहियां फेर दी हैं, बहुत महंगाई कर दी है। लेकिन जब आप आए तो आपने आकर उस 5.8% के जीडीपी को आप ले गए पहले आपके टेक ओवर के पहले माली साल में, जब आपने 2022 में पहला अपना बजट पेश किया। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब थे, पीडीएम का पहला दौर। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने जो पहली तकरीर भी आपको याद होगी, सब कुछ बहुत अच्छा हो गया था उस पहले माली साल में। बतौर वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने क्या कारकर्दगी दिखाई थी, 5.8% से जीडीपी को वो 2.6% पे ले गए थे। ये 2022-23 के माली साल का जीडीपी ग्रोथ रेट था। उसके बाद आप 2024-25 पे आइए तो ये मुश्किल बढ़ के 3.2% पे यानी कि 3.2% पे आया। और वो दोनों साल वजीर आजम हजफ कर गए अपने इस दौरे इक़्तिदार से, जब वो वजीर आजम जब से उन्होंने ये कुर्सी संभाली है। सो गंदी कारकर्दगी जो है वो साइड पे करे, अभी भी गंदगी कारकर्दगी है जो वो साइड पे कर नहीं सकते, क्योंकि ये गले को आ गई है। आपने बड़े आगे बढ़ चढ़ के जो है ये आपने इक़्तिदार संभाला था। सो अब आप भुगत रहे हैं। तो 2022 से लेकर अब तक ये तसलसल है उन तमाम नाकाम तरीन माशी पॉलिसियों का, बुरी माशी मैनेजमेंट का, IMF के ऊपर ओवर रिलायंस का, खर्चे कम ना कर सकने का, कि आज अब हम इस नहज पर खड़े हैं कि दिफाई बजट के पैसे पूरे करने के लिए भी वफाक के पास माली गुंजाइश नहीं है। सूबे परेशान है, सब एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं, सियासी थिएटर लगा है, ड्रामे चल रहे हैं, ब्लॉकबस्टर्स आ रही हैं, नाराजगियां चल रही हैं, किसी को गिलगित बल्तिस्तान में अपनी हुकूमत ना बनने का खौफ है, शिकवा हो रहा है, शिकायत हो रही है, ताने दिए जा रहे हैं। वो जब कह रहे थे कि हम गिलगित बल्तिस्तान को लाहौर बना देंगे, तो इसका मतलब क्या ये था कि जैसे आपका लाहौर का हुकूमत बना, अब वैसे गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाने के ख्वाब देख रहे कि जैसा आपका लाहौर में हुकूमत बना वैसी गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाने जा रहे, लिहाजा अब उसी के ऊपर बजट की मंजूरी के लिए जोड़ तोड़ हो रहा है। और आज भी हमने देखा कि बिलावल भुट्टो साहब ने एक ब्लॉकबस्टर जो है वो पेश किया है। नाराज हुए, बहुत ही कोई चंद सेकंड्स के लिए नाराज हुए, फिर मोहसिन नकवी साहब ने जाके मना लिया उनको। सो ऑल इज नॉट वेल एंड इट्स अ ब्लीक सिनेरियो। वी कैन जस्ट होप एंड प्रे that things will turn out nicely. We can only say things now in prayer and hope, बजाय इसके कि हम एक्सपेक्टेशंस लगाएं, क्योंकि अगर आप तवक्कुआत लगाएंगे तो आपको परफॉर्मेंस देनी पड़ेगी, जिसके हवाले से मैंने आपको काफ़ी फिगर्स जो है वो पहले ही बताई है। और एक ऐसा मुल्क जो आबादी के लिहाज से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क, सालाना तौर पे जो है वो 40 लाख अफराद का इजाफा मुसलसल हो रहा है, 25 मिलियन बच्चे स्कूल से बाहर हैं, बेरोजगारी ऑफिशियल अदादोशुमार के मुताबिक 7.1% हो, जबकि हकीकतन 22% से तजावुज कर चुकी हो। एक्सपोर्ट्स यानी बरामदात और सरमायाकारी जो किसी भी तरक्की पजीर मीशत के लिए बड़े ग्रोथ जनरेटर समझे जाते हैं, वो जमूद का शिकार हो। पाकिस्तान खिते के तमाम ममालिक और जो कंपेरेबल इकोनॉमीज हैं उससे डेवलपमेंटल गोल्स को लेकर सबसे पीछे हो। वहाँ 3.7% शरह नमू ना तो सरमायाकारी ला सकता है और ना कोई प्रोडक्टिविटी ग्रोथ हमें नजर आ सकती है होती हुई, ना बरामदात से उसमें कोई इजाफा नजर आ सकता है, ना नौकरियां पैदा की जा सकती हैं। 3.7% वो भी आप अचीव नहीं कर पा रहे हैं जिस तरह इकोनॉमिस्ट कह रहे हैं। ना गुर्बत खत्म हो सकती है, ना इनकम बढ़ सकती है उस आबादी की जो तेजी से बढ़ती चली जा रही है। एक और लॉलीपॉप हुकूमत की जानिब से दी गई है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की गई है। पेट्रोल की कीमत में 4 रुपए की कमी हुई है, नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। पेट्रोल की नई कीमत 373 रुपए 78 पैसे मुकर्रर की गई है। असद साहब ने आज वजीर खजाना औरंगजेब साहब की तकरीर के बाद ट्वीट किया और उन्होंने ट्वीट में वो लिखते हैं कि क्रक्स ऑफ द फाइनेंस मिनिस्टर्स बजट स्पीच सो फार, माय बॉस इज ग्रेट एंड हिज बॉस इज इवन ग्रेटर एंड ट्रम्प लाइक्स बोथ ऑफ देम अ लॉट। यानी कि मेरा बॉस बहुत अच्छा है और इसका बॉस उससे भी ज्यादा अच्छा है और ट्रम्प इन दोनों को बहुत पसंद करता है। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो बहरहाल मुश्किल में ज़रूर हैं, जहाँ पर उनके हामी समझे जाने वाले हुकूमत के हामी जो सहाफ़ी हैं वो ऑलरेडी लिखना शुरू हो चुके हैं कि 1 जुलाई से जो चूँकि मईशत जो एक जमूद का शिकार है, एक अनसर्टनिटी है, तो उनका जवाल जो है वो अगले माह से उसका आगाज़ हो जाएगा। सोहेल आफरीदी साहब की अब बात करते हैं। सोहेल आफरीदी साहब ने बहरहाल बड़ा घाटे का सौदा किया है। रोका गया यहाँ पर, अभी हमारे एमपीएस पार्लियामेंटेरियन पर लाठीचार्ज किया गया, उनको जख्मी किया गया, उनसे खून बह रहा है। तो ये क्या मैसेज देना चाह रहे हैं, ये क्या चाहते हैं, पाकिस्तान को किस तरफ लेकर जाना चाहते हैं? और इनकी बेईमानी देखें। परसों की जो मीटिंग हुई थी उसमें शहबाज शरीफ ने
اور ان کے آفس نے انتہائی بڑی بے ایمانی کی ہے. یہ چیز انتہائی خطرناک ہے, یہ ان ایتھیکل ہے جو کام انہوں نے کیا. کچھ بھی ان کو حاصل نہیں ہو سکا. وہ نیشنل اکنامک کونسل کے اجلاس میں بھی انہوں نے شرکت کی. انہوں نے کہا کہ جی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے الگ الگ انہوں نے جب سی ایم سے ملاقات کی تو انہوں نے مدعا بھی رکھا, انہوں نے عمران خان صاحب سے ملاقات کرنی تھی, انہوں نے کہا یقین دہانی بھی کرائی گئی. سب سے پہلے جب شہباز شریف ہر وزیر اعلیٰ سے اکیلے اکیلے مل رہا تھا تو مجھ سے بھی ملا, ویڈیو بنی. ویڈیو میں شاید میں نے ٹانگ پر ٹانگ رکھی تھی, اس نے جو ہے وہ سمپل بیٹھا ہوا تھا. ویڈیو بن گئی, باہر گیا تو اس نے پھر بیل بجایا, ویڈیو بنانے والے کو دوبارہ بلایا, پھر ٹانگ پر ٹانگ رکھی, دوبارہ ویڈیو بنائی. تو یہ مطلب یہ کیا مینٹل لیول ہے آپ لوگوں کا. اس کے بعد جو ہے جب ہم کوریڈور میں آ رہے تھے تو سامنے میں نے دیکھا کہ ویڈیو والے کو کھڑا کیا ہوا ہے جو ویڈیو بنا رہا ہے. تو میں اور باقی وزیر اعلیٰ پیچھے آ رہے تھے, تو میں نے مناسب نہیں سمجھا کیونکہ میرا لیڈر صرف عمران خان صاحب ہے اور میں اس کے پیچھے جا سکتا ہوں, باقی کسی کے پیچھے تو میں جانے سے رہا. تو میں 2-3 قدم آگے ہوا کیونکہ جب ویڈیو بنے گی تو ویژولز آئیں گے, اور اسی وقت مجھے شک ہوا. اچھا میں ریڈی بھی نہیں ہوا تھا تصویر کے لیے, انہوں نے ریڈی کا لفظ بھی نہیں بولا, تصویر نکالی, وہ سوشل میڈیا پر وائرل کر دی. اس کے بعد تقریر میں یہ بات اس نے کہی میٹنگ کے سٹارٹ میں کہ سہیل آفریدی صاحب میرے ساتھ ایگری نہیں ہیں, وہ سیاسی مسئلوں پر جو ہے ہم بات کریں گے اور میٹنگ کے بعد میں کوشش سہیل آفریدی صاحب کو پتہ ہے کہ ان کے اوپر بڑی تنقید ہو رہی تھی کہ یہ جہاں پر بظاہر تو ایک امپریشن دیتے ہیں کہ وہ ٹانگ پہ ٹانگ رکھے بیٹھے ہیں, لیکن وہ ہاتھ جوڑ کر کھڑے تھے اس تصویر میں جب شہباز شریف صاحب اس اجلاس کے بعد تمام وزرائے اعلیٰ کے ساتھ وہ جب ایک تصویر سامنے آئی تھی. سہیل آفریدی صاحب نے اس کو بھی ظاہر ہے اس کی بھی وضاحت کرنی تھی, تو انہوں نے کہا میں ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھا تھا اس کمرے کے اندر جب وزیر اعظم شہباز شریف سے 1-on-1 ملاقات ہو رہی تھی اور پکچر بن رہی تھی, مووی بن رہی تھی. اس کے بعد جو ہے وزیر اعظم کو یاد آیا شہباز شریف کو, تو دوبارہ کیمرہ مین کو بلایا گیا, پھر انہوں نے بھی ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے جو ہے وہ تصویر بنوائی. یہ ٹانگ پہ ٹانگ جو ہے وہ رکھ کے اب یہ ایسی خبر بن رہی ہے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرے ساتھ بے ایمانی ہوئی ہے, شہباز شریف اور اس کی حکومت نے بے ایمانی کی ہے. یعنی کہ بے ایمانی تب ہوتی ہے کہ آپ اگلا کوئی کمٹ کر رہا ہے آپ سے اور آپ سے بھی کچھ ایک گیو اینڈ ٹیک کی چیز ہو رہی ہو, تبھی آپ اتنے نالا نظر آ رہے ہیں. اور بظاہر تو ایسا لگ رہا ہے کہ بہت ہی ڈیلیبریٹ ایک موو تھی, کیونکہ 26 نمبر چنگی سے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب آگے ہی نہیں بڑھ پا رہے. لاسٹ بھی جو احتجاج ہوا تھا تو 26 نمبر چنگی پہ یہ پھنس گئے تھے, ان کے اپنے جو ساتھ ان کے وزیر آئے تھے وہ بھی پھنس گئے تھے. مینا آفریدی صاحب کے آج بہت زبردست قسم کی ان کو چوٹ آئی ہے معذرت کے ساتھ, لیکن آج وہ انہی کے جو بڑے متحرک کارکنان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, بڑے ڈائی ہارڈ عمران خان کے سپورٹرز, حیدر سعید از ون آف دیم, جو کہ آپ کو یاد ہوگا پیمز اسپتال پہنچ جاتے ہیں جب عمران خان صاحب کو موو کیا جا رہا ہوتا ہے. قیادت کو پتہ نہیں ہوتا ہے, حیدر سعید کو پتہ ہوتا ہے. بہت ہی چارجڈ اور بہت متحرک قسم کا جو ایک کارکن ہے, وہ انہوں نے لکھا کہ آج مینا آفریدی صاحب کو بڑی زیادہ چوٹ لگ گئی. ٹویٹ کیا تو ویڈیو میں ٹرنز آؤٹ کہ مینا آفریدی کے ہاتھ پہ کٹ لگ گیا ہے, بٹ بہت تکلیف میں تھے. بٹ یہ 26 نمبر چنگی سے آگے نہیں بڑھ پائے. اگر آپ نے آج کے دن احتجاج کرنا تھا, ملاقات کے لیے ایک پریشر کریٹ کرنا تھا, ہم تو پہلے ہی بتا چکے تھے. کل میرے پروگرام میں طارق فضل چودھری صاحب سے میں نے سوال کیا تھا کہ آپ یہ ملاقات کروا رہے ہیں, کیونکہ اپیرنٹلی کہا جا رہا تھا کہ 24 گھنٹے کے اندر عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دی جائے گی, جو ایک خبر سرکولیٹ کروائی تھی بہرحال کہ سہیل آفریدی صاحب کو کنوے کیا گیا تھا. شفیع جان پروگرام میں تھے, انہوں نے تردید کی, انہوں نے کہا بالکل کوئی ہمیں کمیونیکیٹ نہیں کیا گیا. اور طارق فضل چودھری صاحب نے ہنستے مسکراتے ہوئے کہا کہ ان کو بجٹ بھی پاس کرنا ہے خیبر پختونخوا کا, ورنہ اگر نہیں کریں گے تو یہ 1 جولائی سے ان کی حکومت نہیں رہے گی. پریشر میں ہے. اور سہیل آفریدی صاحب بظاہر تو بند کمروں کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے, گڈا پور صاحب سے متعلق بھی بہت کچھ کہا جاتا تھا. سہیل آفریدی صاحب بھی اگر تو پروٹیسٹ اور ایک ملاقات کے لیے پریشر کریٹ کرنا ہوتا تو سہیل آفریدی صاحب پہلے ہی کر دیتے. وہ اکنامک کونسل کا اجلاس بھی اٹینڈ کر بیٹھے جس میں تمام صوبوں نے رضامندی کا اظہار کیا, چاہے وہ ترقیاتی بجٹ کی کٹوتی ہو, ایڈیشنل فنڈز پیسے دینے کے حوالے سے کمٹمنٹ ہو, ساری کمٹمنٹ آپ نے اس کا اظہار کر دیا ہے. اور اب آپ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں وہی اپنا مدعا, وہی اپنا ٹارگیٹ, وہ جو مشن کی ڈاؤن گریڈیشن نظر آ رہی ہے کہ عمران خان سے ایک ملاقات تک نہیں آپ کروا پا رہے یا حاصل کر پا رہے. آپ نے نہ ہی آپ جس طرح سے محسن نقوی صاحب سے آپ ملاقاتیں کر رہے ہیں اس میں بھی کوئی چیز نہیں سامنے آ رہی. جس طرح بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح صاحب نے کہا تھا کہ اپوزیشن پارٹیز جو ہے وہ ایک گڈ کریکٹیوز ہوتی ہیں, اور یہاں کی اپوزیشن جو ہے وہ اس وقت نظر آ رہی ہے کہ بہت ہی ان کو لگ رہا ہے کہ سب اچھا ہے, کوئی پروٹیسٹ نہیں, کوئی پریشر نہیں. حکومت خود کہہ رہی ہے کہ جی ہمیں فری ہینڈ دیا ہوا ہے, ہمارے لیے ایک سموتھ سیلنگ کا پورا ایک سیناریو ہے. سہیل آفریدی صاحب جہاں تک کہتے ہیں پرائم منسٹر صاحب نے بے ایمانی کی, تو میرے خیال سے ان کو بڑی لیٹ اویئرنیس, یہ بہت دیر سے وہ جاگ رہے ہیں.
کہ اگر ان کو لگ رہا ہے یہاں پر ان کے جو کارکنان ہیں وہ اچھی طرح جانتے ہیں، وہ بار بار ان سے پریشر ان پہ یہی ڈال رہے ہیں کہ آپ کا مینڈیٹ چوری ہوا تھا، آپ نے مینڈیٹ بھی سیکیور نہیں کر سکے، عمران خان صاحب کی رہائی تو بہت دور کی بات، اب بہت دور چلی گئی ہے یہ ایک ٹارگٹ، آپ ملاقات تک نہیں کروا پا رہے 6 ماہ سے، وہ شخص جیل کے اندر اس وقت سالٹری کنفائنمنٹ میں ہے، فیملی سے ملاقات نہیں ہو سکی ہے، کسی سے ملاقات نہیں ہو پا رہی ہے، اور ایسے میں معاملات آپ چلا رہے ہیں بزنس ایز یوزول. سو یہ بے ایمانی وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے پارٹ میں نہیں ہے، یہ بے ایمانی کس کے پارٹ پہ ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکنان بہت اچھی طرح سمجھ چکا ہے. اسی کے ساتھ ہی چینل کو سبسکرائب کیجئے، فیڈ بیک سجیشن ضرور آگاہ کیجئے، اور اگلے ویلاگ میں آپ کو مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے.